औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जो आप देख रहे हो आपका अपना चैनल परी शाहिद रिएक्शन। जो हमारे चैनल पर नहीं है हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, हमारी वीडियो को लाइक करें, शेयर भी कर दिया करें, बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँच सके। अल्लाह ताला आपको और हमें हमेशा खुश रखे, बांध रखे, बुरी शोहरतों से बचाए, सुख सुकून वाली और सेहत तंदुरुस्ती वाली ज़िंदगी दे। आमीन आमीन। थैंक यू सो मच जी, बहुत शुक्रिया कमेंट करने के लिए। और जिन्होंने अस्मा और मरियम के लिए कहा, तो इंशाल्लाह ताला अगली वीडियो उन्हीं पे होगी, तो ज़रूर देखिएगा और इसी तरह सपोर्ट बने रहिएगा। प्रवीण फैमिली व्लॉग को भी देखें और इस चैनल रिएक्शन वाले को भी देखें। बस जब तक आप रिएक्शन पसंद कर रहे हैं, रिएक्शन दे रहे हैं, जिस दिन आप लोगों ने पसंद करना छोड़ दिया ख़त्म कर दें। फैमिली व्लॉगिंग को ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट करें। आप लोगों की सपोर्ट की सबको ज़रूरत होती है जो यूट्यूब पे होता है। तो जी मेरा ने आके बता दिया कि ये मैंने ही दावत की है। सारा जमाना कह रहा कि तू दावत नहीं की, भैन कह रही ने, तो एड्डी भी नहीं गल हैगी, यह दावत मैं ही की है। चलो जी अच्छी बात है, क्योंकि फिर कमेंट भी आना शुरू हो गए ना कि वलीमे पे मटर पुलाव नहीं होता, चाहे चिकन कम हो तो चिकन ही होता है। तो जो भी है गरीब से गरीब बंदे को भी आप देखें ना तो खाना अच्छा ही होगा, चाहे वलीमा है चाहे वो बारात है। अब लोगों ने ख़र्चा कम करने के लिए तो कर लिया है, मतलब हर इवेंट उन्होंने इकट्ठा करना शुरू कर दिया है कि मेहंदी भी इकट्ठी कर ली। वो आजकल जो शलीमा चल रहा है, वैसे मेरे ख्याल में तो हर बंदे की अपनी मर्ज़ी है, तो हम लोग तो यही करते हैं, बारात और वलीमा अलग अलग। लेकिन अब एक ट्रेंड चल रहा है तो दुनिया बड़ा कर रही है, तो वही बात है निकाह को आम करें। बाकी खैर है, अल्लाह ताला सब पे आसानियाँ पैदा करे। जिनके जवान बच्चे हैं, जितनी महंगाई हो चुकी है ना, यकीन करें हम लोग ना यही डिस्कस कर रहे थे, क्योंकि मेरी भांजी की शादी है, तो जब जहेज़ ख़रीदने गए तो लग पता गया, तो वही ये बात है कि आगे कैसे शादी होगी। तो मैंने कहा निकाह होगा इंशाअल्लाह ताला इस्लामी तरीके के साथ। मस्जिद में गए, निकाह किया और बच्चों को रुखसत कर दिया कि जाओ भी, अल्लाह ताला आपको जो आपका हामी नसर और कमाए और खाएँ। तो बस वही बात है, जो असल हमारा तरीका था, आजकल हमने विरासत छोड़ के जहेज़ को प्रमोट करना शुरू कर दिया हुआ है। बच्चों को पढ़ाएं लिखाएं, अच्छी तालीम दें कि वो कमाते फिरे और इज्जत से अपनी ज़िंदगी गुजारते फिरे। ये हो गया जी वलीमे वाली बात पे। बात तो जी मैं शुमारी आ गई है, तैयारियां कर बैठी है। पर कल वाली वीडियो जिसमें वो उसने थामने लगाया था जी अब्बास को आधी रात को कॉल क्यों करनी पड़ी, तो वो छितरौल महविश की वो छितरौल ऑडियंस ने की है, मैंने नहीं की। मुझे क्या ज़रूरत है जी, मियाँ बीवी की अंडरस्टैंडिंग होना बहुत ज़रूरी है। और जो हस्बैंड नहीं जाके रहने देते तो अच्छी बात है, मियाँ बीवी की जो ज़िंदगी है किसी तरह खूबसूरती से गुजरनी चाहिए। एक दूसरे की ज़रूरत है मियाँ बीवी और उन्हें बन के रहना चाहिए, अच्छी बात है। हम लोग तो खुद कहते हैं जी मेरे मियाँ साहब तो अल्लाह ताला करवट करवट जन्नत दे। तो मेरी बेटी जब एक दो बार ना जल्दी आई तो मैंने थोड़ा दिल बुरा किया, तो उन्होंने मुझे डांटा, सख्ती से कहा कि बसने दो उसको। अगर कोई माँ 18-20 साल बच्ची को पास रख के नहीं ना उसका पेट भरता तो आगे भी नहीं भरना। जब इस्लाम के तहत शादी कर दी तो वो मियाँ बीवी है, उसका शोहर आने देता है तो ठीक है, नहीं आने देता तो कोई बात नहीं, बस सुखी होने की दुआ मांगो। तो वही बात है, हम लोग तो खुद कहते हैं कि अगर नहीं अब्बास आने देता तो ठीक है। तो उनके माँ बाप के लिए इसलिए दुख होता है कि वो अकेली माँ है और बहन नहीं है, या भाई की अभी शादी नहीं हुई। अल्लाह पाक करता आगे भाई की शादी हो जाएगी, उनकी अपनी एक दुनिया हो जाएगी और बच्चे हो जाएंगे, तो अल्लाह ताला उनके घर में भी एक रौनक आ जाएगी। तो माँ भी बेचारी काफ़ी सफाइयाँ दे रही है कि नहीं वो नहीं रहती अपने जो दादके तो बगैर, अपने बाप तो बगैर नहीं, एडे मोटे मोटे अखा आंसुआ नालों रोई है छोटी अनाया फातिमा। तो केस जी दी जो उन्हें ना नहीं लिया, मतलब कि किस किस जो घर का अफराद, जिस तरह वो समाविया है वो भी प्यार करती है, या फयाज है, या उनके अपने 4 बच्चे हैं जवेद आसिया के, लेकिन वो भी प्यार करते हैं। बच्चे फिर एक जगह रहने की आदत होती है, चाहे बच्चे लड़े झगड़े जो भी करें, आदत होती है अपने घर की। तो ऑडियंस है जी वो प्यार करती है, वो ना इनकी अम्मी से प्यार करती हैं, और उस्मान जो इतना दिल बुरा करके बैठा हुआ है। तो देखिए जी यहाँ मैं एक पते की बात बताऊंगी कि बेटियां बसती ही अच्छी लगती हैं, और हमेशा हमने, हमारी माओं ने हमें मैसेज दिया और हमने अपने आने वाली बच्चियों को जिनकी शादियां हुई हैं, यानी उनको यही मैसेज दिया कि एक बंदे की बात सुन लोगे ना जो हस्बैंड है, उसके महरूम मिन्नत हो जाओगे ना, तो सारा ज़माना जो है ना इज़्ज़त करेगा और आपको किसी की बात नहीं सुननी पड़ेगी। अगर आप उस बंदे की बात नहीं सुनेंगे ना
تو پھر آپ کو سارا زمانہ باتیں سنائے گا، کیونکہ اپنی بادشاہی اپنا گھر ہے تو اچھی بات ہے جی، اللہ تعالیٰ سکھی رکھے مہوش کو، اور اچھی سوچ ہے، سسرال والوں کی وہ رسپیکٹ کرتی ہے، کوئی بات کر دیکھے اس نے اسی گھر میں جانا ہے، اتار چڑھاؤ سکھ دکھ ہر انسان کی زندگی میں ہے، تو یہ تو خود کمانے والی ہیں ساری، علیحدہ علیحدہ ہیں، وہ جو فیاض کی بیوی ہے آسیہ ہے، یہ وقت برا کٹ گیا جو کبھی ایک فیملی اکٹھی ہوتی ہے، یقین کریں ہم نے جوائنٹ فیملیوں میں دیکھا ایسے عورتیں ملی ہیں جو کہتی ہیں جی ہم رہتے تو جوائنٹ فیملی، لیکن اتنے دکھی اتنے پریشان ہیں کہ ایک تھوڑی سی ہیوی ہوتی ہے، چاہے وہ دیورانی ہو جائے، چاہے جٹھانی ہو جائے، چاہے نند ہو جائے، تو وہ پھر دوسرے کو جینے نہیں دیتی، تو اس وجہ سے پھر لوگ نا تھوڑا سا کہتے ہیں کہ الگ الگ ہی رہیں، لیکن جوائنٹ فیملی اگر دیکھا جائے تو کھانا پینا اپنا السلام علیکم ان کا ہے وہ چیز، اب ایک گھر میں پکتا ہے تو سارے مل کے کھا لیتے، اور یہ نہیں ہے کہ ایک ہی گھر میں پکا رہتا، نہیں، یہ ہے کہ مطلب وہ ہے بھی سمجھدار نا، کہ جس طرح ہم لوگ کہتے ہیں کہ ون ڈش ہو جائے، سارے ایک ایک ڈش بنائے اور کھا لے، ایسا نہیں ہے، پھر وہ تو روزانہ کا خرچہ ہے نا، اب ایک دن فیاض کے گھر، ایک دن جاوید کے گھر اور ایک دن عباس کے گھر، تو یہ ہو گیا نا کہ ایک دن کے خرچے میں تینوں فیملیوں نے کھا پی لیا، تو اچھی بات ہے جی، آج کے زمانے میں کہتی ہوں جتنا صرفہ کر لینا اتنا ہی صحیح ہے، کیونکہ ایک بندہ اگر کرے جائے گا نا تو وہ ایک نہ ایک دن تنگ آ جائے گا، تو آڈینس ہے جی ان کی مرضی ہے، پھر صبح جہاں وہ تیاریاں کر رہے ہیں کہ عباس لینے آ رہا ہے، تو اتنا لوگوں نے پھر کیا ہے ٹرول مہوش کو اتنا کمنٹوں پہ کہ بچی کا نام لے لے کے خود جا رہی ہے، اس کو شرم نہیں آتی، شیم آن یو جی ہے، اس کو مائکے کا گھر اچھا نہیں لگتا، اور کچھ لوگ تو صحیح کہہ رہے ہیں کہ ابھی تمہارے پاس ٹائم ہے، اس طرح ہی اب بچی پڑھنے لگ جائے گی تو تم ترسو گی اور تجھے ٹائم نہیں ملے گا آنے کا، تو سمجھدار ہے جی، اس کو کوئی کیا کہہ سکتا ہے، پھر بچی کو تم نے آرے نہیں لگایا، بچی کو کھلونوں سے لگا دیتی اور کیوں بار بار فون کرواتی تھی، تو ظاہر ہے جب آپ فون کرو کہ بچے کی بات کبھی فیاض سے کروا رہی ہے، کبھی عباس سے کروا رہی ہے، کبھی کسی کے ساتھ، بچی ہے اس کو یاد آئے گی، اگر اس نے ماں کے گھر کہہ رہی ہے 15-20 دن دے میں لے کے اسے چھٹی، تو مجھے لگتا ہے یہ 10 دن بھی نہیں رہی، تو اپنی اس کی مرضی ہے، اس کا نہیں دل کر رہا تو پھر کوئی زبردستی نہیں اسے بٹھا سکتا، تو جو ان کی امی بھی کہہ رہی ہیں جی گھر والے نے گھر جانا ہے اگر تو کنے کو دن انہیں رہنا سکھا، تے ادھر تے دل بڑا کرتا پیا سی رہن، پھر انہوں نے آسیہ کی جو ایک ایگزامپل دی ہے جی، آسیہ نے مجھے فون کر کے کہا کہ ساڈے بچے نہیں داد کیا تو بغیر رہندے، تو میں جدو امی دے گھر رہی ہاں نا تو ایتھے ہی رہ رہی ہے، تو پھر تھوڑی شرمندہ ہوئی، یہ جو ہے مہوش کے نہیں رہی تھی اتنے یہ، پر روندی سی وچوں آ جاندی سی، آئی ہوئی تو وہ کوئی نہیں ہے، لیکن روتی تھی وہ بھی، یاد کرتی تھی، کہتی تھی گھر چلیں، تو پھر امی نے فوراً کہا کہ ہاں جب تو ہسپتال گئی ہے تو 2-3 دن پیچھے کر رہی ہے تو تیرے کو رہی ہے، تو پھر ہاسپٹلوں میں تو چھوٹے بچوں کو ویسے بھی نہیں جانے دیتے، تو پھر وہ جانا چاہتی بھی تو کیا، اب انایا بھی تھی، اب وہ بھی ہوتی تو پھر کیا کرنا تھا، باقی جی ہر بندے کی اپنی مرضی ہے، اب ان کی بیٹیوں کا دل کرتا ہے نا، وہ میرا اپنے میاں کے ساتھ جا کے کتنے دن ادھر رہ رہی ہے، بلاگنگ بھی ہو رہی ہے، سارا کچھ ہو رہا ہے، امی کا بہانہ تھا، امی کی طبیعت خراب تھی، گئے ہیں تو ماشاء اللہ امی ان کی ہو گئی ہے ٹھیک، تو اب وہ بیٹھے ہوئے ہیں نا ادھر، تو ابھی ہر بندے کی مرضی ہے، یہ مہوش نہیں رہنا چاہتی کیونکہ عباس نہیں رہتا، اگر عباس بھی آ کے 2-4 دن رہے تو ہو سکتا ہے مہوش بھی ریلیکس ہو کے رہ لے، تو جی آپ نے کہا کہ ہبا پلی پلائی اس کو مل گئی ہے تو چھوٹے بچے کو وہ نہیں پال سکتی، ایسا ہی ہوگا، لیکن جب اپنے بچے پیدا ہوتے ہیں ان کو پالنا پڑتا ہے، اور ماؤں کو اللہ تعالیٰ ہمت دیتا ہے، اور مائیں چاہے ادھر آپریشن ہوا ہو ادھر بیچاریاں اگلے ہی لمحے اٹھ گئے اپنے بچے کو سنبھالتی ہیں، تو یہ ہوتی ہے شوق کی بات، باقی اللہ تعالیٰ اپنی اولاد دے کہ وہی ہے ذات کبریا جو دے اور پچھتائے بھی نہ، تو اللہ تعالیٰ دے گا پھر تو پالنے پڑیں گے نا، اور دیکھتے ہیں وہ بھی ابھی صرف ویڈیو تک ہے کہ ہبا کو لے کے جاتی ہیں، کیونکہ میں نے پہلے ہی کہا جو بچے لیتے ہیں نا اڈاپٹ کرتے ہیں نا وہ پیدا ہوتے ہی کرتے ہیں، حالانکہ باتیں چھپتی کوئی نہیں ہے، سارے زمانے کو پتہ چل جاتا ہے، زمانے سے پتہ چل جاتا ہے، لیکن بچے وہ اتنے اٹیچ ہوتے ہیں نا جو لیتے ہیں، کہتے ہیں جنم دینے والے سے نا پالنے والا زیادہ قریب ہوتا ہے، کیونکہ وہ بچہ اسی کو دیکھ رہا ہوتا ہے، اور جس کا آگے بچہ نہ ہو، جس کا سمجھے وہی سارا کچھ ہو تو پھر کیا ہی کہنے، اور ہو بھی امیر بندہ وہ آسائشیں دے سکتا ہو جو اس بچے نے کبھی دیکھی نہ ہو، تو پھر وہ بچے کبھی اپنے والدین کا نام بھی نہیں لیتے، نہ بہن بھائیوں کا نام لیتے ہیں، وہ پھر انہی کے ہو کے رہ جاتے ہیں، اور وہ بچے بڑے وفادار بھی نکلتے ہیں، اور آگے ان کے اگر بچہ ہو گیا تو پھر بڑی دنیا ہم نے رلتے دیکھی ہے، پھر ہر انسان یہی کہتا ہے جو میں نے پیدا کیا نا اسی سے پیار کروں،
उसी को सब कुछ दूँ, और ये जो बच्चा मैंने लिया है वो फिर वो कुछ भी नहीं रह जाता। इसलिए थोड़ा लोग गुरेज करते हैं औलाद देने के लिए भी और लेने के लिए भी, है ना, ऐसी बातें है ना। तो जी बस देखते हैं, अब मैं भी आ रही है, तैयारियां शियारियां कर रही है, काफ़ी खुश होकर बैठी है। जहाँ भाई कह रहा है कि तू कैरी क्यों नहीं लेके आंदी, तो वो कह रही है उसमें मेरे कपड़े हैं, उसमें मेरा ये है वो, अम्मी बेचारी बता के दे रही है, ਉਹਦੇ 'ਚ मेरा लहंगा पिया, तो ਉਹਦੇ 'ਚ मेरा वो पिया, तो पेटे चढ़ा कर पेटे की भी जगह नहीं, मतलब 2 पेटियां, एक पेटा और एक सेफ अलमारी है। तो फिर भी महविश के पास एक कैरी नहीं है, तो 15-20 हज़ार का एक वो सेट, 15 हज़ार का मिलता है कि 20 हज़ार का, 15,000 का भी 20,000 हाँ, जो अटैची केस का एक सेट क्वालिटी का है, फर्क हाँ, जो एक सेट मिलता है। तो उसमें वाकई इतनी बड़ी यूट्यूबर है, इतनी बड़ी टिकटॉकर है, तो थोड़ा बंदा अपना म्यार रखता है, देखता है कि इतने शॉपर बनाने से बेहतर है कि एक बच्चों का बैग रखे और साथ में एक अटैची केस रखे, गाड़ी में आना, गाड़ी में जाना, 2 बच्चे हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अपना ढेरों ढेर ख्याल रखिएगा, दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।